उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद का नारा सुनते सुनते हमारे पहले की नस्लें जवानी से बुढ़ापे में दाखिल हुईं और अब हम भी उनके नक्शे कदम पर गामजन हैं। जितना हम इस पाक चीन दोस्ती का दम भरते हैं, चीनी इसी कदर इस हिमालय से ऊंची और शहद से मीठी दोस्ती से जान छुड़ाते हैं। चीन की नौजवान नस्ल को पाक चीन ताल्लुकात में जरा भर भी दिलचस्पी नहीं। अलबत्ता उनके माँ बाप या दादा दादी इस दोस्ती के बारे में थोड़ा बहुत जरूर जानते हैं। इसी पाक चीन दोस्ती की वजह से चीन को हमारे यहाँ मुकद्दस गाय की हैसियत हासिल है। चीन के मुतालिक लिखना या बोलना और खास तौर पर कोई ऐसी बात करना जो इसका तसव्वुर मैला करे, हमारे हुक्काम के नजदीक बिला सफीमी तसव्वुर की जाती है। इसी वजह से हम चीन के बारे में वो कुछ जानते हैं जो शायद चीनी भी अपने बारे में नहीं जानते, और जो हमें उनके बारे में जानना चाहिए वो हमसे छुपाया जाता है। इसी लाइल्मी और गलतफहमी की वजह से हमारी लड़कियां चीन के एक ऐसे गिरोह के हाथ लगीं जो इंसानी स्मगलिंग और जिस्म फरोशी के कारोबार में मुलव्वस था। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं उर्दू डिस्कवरी को, जिसने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में इसी चाइनीज ग्रोह को बेनकाब करने की कोशिश की है। लेकिन हस्बी रिवायत तफसीलात में जाने से कबल मैं अपने नए दोस्तों से दरखास्त करूंगा कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली इसी नौ की दीगर वीडियोस भी बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, चाइनीज मर्दों की पाकिस्तानी खसूसन मसीही लड़कियों से शादियों के मामले में रोज बरोज बढ़ने वाली गिरफ्तारियां, गिरफ्तार मुल्जिमान के इंकिशाफात और एतराफात और मुतासरा लड़कियों की कहानियों ने मामले को संगीन तर बना दिया है। पहल इत्तला थी कि तकरीबन 1100 लड़कियों की शादी हुई है, मगर गिरफ्तारियों के बाद ये तादाद 1500 तक हो गई और मुमकिन है मजीद तफ्तीश के बाद शादियों की तादाद इससे भी ज्यादा हो जाए। और शादी के बाद होने वाले सलूक के बारे में मुतासरा लड़कियों के बयानात भी रिकॉर्ड पर आ गए, जिनमें मुतासरा लड़कियां बता रही हैं कि कैसे ये गैंग मजहबी लीडरों को शामिल करके लड़कियों के खानदानों को शादियों के लिए राजी करते हैं और चाइना ले जाकर उन्हें जल्दी बच्चे पैदा करने के लिए, जिनसी कारोबार के लिए, जिनसी आज़ा की फरोख्त और लड़कियों के मुख्तलिफ गैंग्स को बेचने के इंकिशाफात हुए हैं। दूसरी दिलचस्प बात यह है कि ज्यादातर केसेस में इन गैंग्स ने गरीब लोगों को टारगेट किया और साथ पास्टर साहब और निकाह खाम मौलवी साहब को, जिन्होंने अपने माली फायदे के लिए लोगों को राजी किया और पेश किए चाइनीज मर्दों के क्रिश्चियन और मुस्लिम होने के सर्टिफिकेट और नकदी रकम और खानदानी तौर पर बैरून मुल्क सेट होने के ख्वाब। इस ज़िमन में एक पास्टर ने दौरान तफ्तीश एतराफ भी किया है कि वो फी निकाह 20,000 रुपए वसूल करते थे और उन्होंने तकरीबन 12 निकाह करवाए हैं। नाज़रीन ग्रामी, गरीब और खसूसन मसीह लड़कियों को टारगेट करने के पीछे एक मौक़िफ़ ये भी है कि पाकिस्तान में अक़लियतों की आवाज़ कम सुनी जाती है, इसलिए इस कम्युनिटी को टारगेट करना आसान है। और अब तक सामने आने वाली शादियों और गिरफ्तारियों से ये साबित हो रहा है कि अक्सर शादियां मसीही गरीब घरानों की लड़कियों से की गई हैं। एक मुतासरा लड़की के वालिदैन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हम गरीब लोग हैं और पास्टर साहब जब हमसे बेटी के रिश्ते के बारे पूछते हैं तो हम अपनी मर्जी से रिश्ते के लिए हाँ करते हैं। हमारी सोसाइटी में बेटियों के रिश्ते मिल भी तो नहीं रहे और ना मुआशरे में इज्जत रखने के लिए शादी के इखराजात हमारी पहुंच में हैं। चाइनीज मर्दों के साथ शादी करने पर तमाम इखराजात भी वो खुद बर्दाश्त करते हैं और दूसरा हम ये भी सोचते हैं कि हमारी बेटी माली तौर पर अच्छी जिंदगी गुजारेगी। नाज़रीन, मंदरजा बाला इश्यूज सामने आने के बाद चाइना की दफ्तर खारजा ने पहल अपने मौक़िफ़ में अपने शहरियों को तंबीह की कि शादी करने के लिए गैर कानूनी अनासिर से होशियार रहें और बाद में कहा कि पाकिस्तान से लाई गई खवातीन के बारे में तमाम तर इल्जामात गलत हैं। हालांकि चाइनीज गैंग के लोग एक लड़की को चाइना ले जाने तक तकरीबन 8 से 10 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं और लड़कियों को चाइना स्मगल करने के लिए शादी का तरीकाकार अपनाते हैं।
تفتیش میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ یہ شادیاں ازدواجی زندگی آباد کرنے کے لیے نہیں کی جاتی، بلکہ اس بارے میں کوئی بھی قانونی اور جائز موقف سامنے نہیں آ سکا۔ یہ بھی ثابت شدہ ہے کہ ایک ہی لڑکے نے 5 دفعہ مختلف دلہنوں سے شادیاں کی۔ اس کے ساتھ چائنا سے آئی لڑکیوں کا موقف چائنیز دفتر خارجہ کے موقف کی نفی کرتا ہے۔ چین نے بیان میں کہا ہے کہ چینی حکومت کسی تنظیم یا فرد کو انسانی اعضاء بیچنے سے متعلق کسی کارروائی میں شریک ہونے سے روکتی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ انسانی اعضاء کی سمگلنگ ایک جرم ہے اور ایسی کسی بھی اطلاع کی تحقیق کی جائے گی۔ پاکستان میں چینی باشندوں کی شادیوں کی خبریں چین کے ذرائع ابلاغ میں بھی رپورٹ کی جا رہی ہیں۔ گلوبل ٹائمز میں شائع ہونے والی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایک چینی گروہ پاکستانی لڑکیوں کو شادی کے نام پر دھوکہ دے رہا ہے۔ گلوبل ٹائمز نے پاکستان میں اپنے نامہ نگار کے حوالے سے خبر دی ہے کہ رشتہ کرنے والی غیر قانونی تنظیمیں یقینی طور پر کام کر رہی ہیں، لیکن انسانی اعضاء کی سمگلنگ کی خبریں چین مخالف مغربی میڈیا کی اختراع ہیں۔ ایک رپورٹر نے جب زیبو پاکستان بلائنڈ ڈیٹ نامی میرج ایجنسی سے فون کر کے پاکستانی خاتون سے شادی کی خواہش کا اظہار کیا تو وہاں سے اسے بتایا گیا کہ پاکستان سے شادیاں تو ہو رہی ہیں لیکن اب ویزے کی سختی کر دی گئی ہے۔ ناظرین گرامی، بین الاقوامی اور غیر سرکاری ادارے ہیومن رائٹس واچ کی حال ہی میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں پاکستان سے لڑکیوں کو چین ٹریفک کرنے کے واقعات پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق پاکستان میں پیش آنے والے واقعات ایشیا کے 5 اور ممالک سے مماثلت رکھتے ہیں۔ اسی حوالے سے پاکستان میں انسانی حقوق پر کام کرنے والے کارکنوں کے مطابق پچھلے 1 سال سے پاکستان کے صوبے پنجاب میں چینی باشندے شادی کی غرض سے آ رہے ہیں اور لڑکیوں کو شادی کر کے چین لے جا رہے ہیں، جس کا مقصد ازدواجی تعلقات قائم کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ مبینہ طور پر بین الاقوامی سطح پر جسم فروشی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ حال ہی میں لاہور کے مختلف علاقوں نادر آباد، بٹ چوک اور ڈیوائن روڈ سے 8 لڑکیوں نے متعلقہ تھانوں میں درخواستیں جمع کروائی ہیں۔ ان درخواستوں میں سے ایک فرح ظفر کے نام سے درج ہے، جس نے اپنی والدہ اور ایک شادی کرنے والے ادارے میں کام کرنے والے شخص پر الزام لگایا ہے کہ اس کی شادی پیسوں کے عوض زبردستی کروائی گئی تھی۔ ان درخواستوں میں لاہور کے کچہری کے علاقے سے درج ایک رپورٹ میں ایک لڑکی نے چینی خاوند پر تشدد کا الزام لگاتے ہوئے عدالت میں خلع کی استدعا کی ہے۔ کچھ لڑکیوں نے درج شکایات میں لکھا کہ ان سے کہا گیا کہ لڑکا سی پیک میں ملازم ہے، لیکن چین جانے کے بعد پتہ چلا کہ ایسا نہیں ہے۔ زیادہ تر کیسز میں ایک بار جب لڑکی پاکستان سے چین روانہ ہو جائے تو پھر اس سے تعلق رکھنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ ایک پولیس محرر نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بات کرتے ہوئے بتایا کہ ان تمام کیسز میں ایک جیسا طریقہ کار استعمال کیا گیا ہے، جس میں ایک خاتون 3 مرد کسی خاندان کے پاس جاتے ہیں اور شادی کے خرچے سے لے کر چین پہنچانے تک کے سارے انتظامات خود کرواتے ہیں۔ کچھ واقعات میں کہا جا رہا ہے کہ شادیاں کامیاب ہوئی ہیں، لیکن یہ وہ شادیاں بھی ہو سکتی ہیں جن میں لڑکیوں کو سامنے آنے کا موقع نہیں ملا۔ ناظرین گرامی، 2013 میں تصور کی جانے والی اور 2015 سے شروع ہونے والی پاک چین راہداری کے ساتھ کئی امیدیں اور پیسے جڑے ہیں۔ زیادہ تر پاک چین دوستی کو سی پیک سے جڑے مفادات کے نظریے سے دیکھا جاتا ہے، اسی لیے حال ہی میں ہونے والے ان واقعات اور ان کے نتیجے میں درج ہونے والی FIR نظر انداز ہو رہی ہیں۔ اس بارے میں بات کرتے ہوئے پنجاب اسمبلی کے رکن اور وزیر برائے انسانی حقوق و اقلیتی امور اعجاز عالم آگسٹین کے مطابق 2 ماہ پہلے ایک چینی شخص کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا کیونکہ اس پر پاکستانی لڑکی کو زبردستی لے جانے کا الزام تھا۔ انہوں نے بتایا کہ پنجاب میں خود ساختہ پادری اور گرجا گھر شادیاں کروانے میں مصروف عمل ہیں، اسی وجہ سے ہم نے لائسنسنگ کا عمل شروع کر دیا ہے، جس کے نتیجے میں گرجا گھر یعنی چرچ کو بھی لائسنس لینا ہوگا اور وہاں پر دعا کرانے والے پادری کو بھی۔ یہ نہیں ہوگا کہ جو دعا کروا رہا ہے وہی نکاح بھی پڑھوائے گا۔ یہ کرنے کی ایک بڑی وجہ زبردستی شادیوں کو روکنا ہے۔ اس وقت چین میں مرد اور عورتوں کے درمیان ایک عدم توازن پایا جاتا ہے۔ اس وقت چین میں مردوں کی تعداد خواتین کی نسبت کہیں زیادہ ہے، جس کی ایک بڑی وجہ وہاں پر 1979 سے
2015 तक राइज होने वाली एक बच्चा पॉलिसी से भी मुंसलिक है। नाज़रीन ग्रामी, मुहक्किकीन के मुताबिक चीन में इस पॉलिसी के बाद ज्यादातर खानदान लड़कों को तरजीह देते हैं, जिसके नतीजे में ये अदम तवाजुन बढ़ा है और हालात ये हैं कि चीनी मर्द शादी के लिए दूसरे मुल्क का इंतखाब कर रहे हैं। इससे कई ऐसे गिरोह भी सरगर्म हो गए हैं जो इस पूरे अमल से फायदा उठाते हुए खवातीन को चीन ट्रैफिक करवा रहे हैं। बेशक इन शादियों में चाइनीज गैंग का फ्रॉड और गैर कानूनी सरगर्मियां शामिल हैं, मगर साथ साथ मुआशरती माली मुश्किलात का इदराक भी करना चाहिए और लोगों की गुर्बत का एहसास भी होना चाहिए। मजहबी लीडरों के किरदार का जायजा भी लेना चाहिए और मीडिया को भी मसीहों और गरीबों के इश्यूज को भी सामने लाना चाहिए और हुकूमत को भी अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए मजहबी अकलियतों के मसाइल को भी बर वक्त हल करना होगा और खसूसन खानदानों को ऐसे तमाम सब्ज बागों और लालच का खात्मा करना चाहिए ताकि मजीद लड़कियां ऐसे वाकयात का शिकार ना हों। नाज़रीन ग्रामी, हमें उम्मीद है कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक आपका, हमारा, हम सब का खुदा निगहदार।